अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद है कि आप ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। आपने तो पढ़ लिया होगा कि आज का हमारा क्या टॉपिक है। मैंने कल की भी वीडियो में मेंशन किया था कि आज का टॉपिक थोड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो इसके बारे में बात करना भी बहुत ज़रूरी है। चलिए फिर शुरू करते हैं। हमारा आज का टॉपिक सूरज या चांद ग्रहण ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। ये सुन के सबसे पहले जैसे ही सूरज ग्रहण या चांद ग्रहण का सुन के एक प्रेग्नेंट औरत एकदम से पैनिक हो जाती है। क्यों? क्योंकि हमारे लोगों ने उनके माइंड में इतनी सी चीज़ें डाली होती हैं। तो फिर आज का टॉपिक थोड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आई नो यहाँ पे सबके ओपिनियंस थोड़ी डिफरेंट हैं, लेकिन अगर आप इसको लॉजिकली सोचा जाए, इसको समझा जाए, तो आई थिंक आपकी भी सोच बदल सकती है। अक्सर कहा जाता है कि जैसे ही सूरज या चांद ग्रहण हो तो औरत को कोई भी एक्टिविटी नहीं करनी चाहिए, बिल्कुल स्ट्रेट लेट जाना चाहिए, क्योंकि ये सब करने से इसके बेबी पे इफ़ेक्ट हो सकता है। जैसे कि कोई चीज़ कट ना करो, बेबी के लिप्स स्प्लिट हो जाएंगी, उसके अंदर कट आ जाएगा, या कुछ भी खाओ पियो ना, जस्ट स्ट्रेट लेटो, ऐसे बेबी की बॉडी पे कोई ना कोई निशान आ जाएंगे या फेस पे निशान आ जाएंगे, वगैरह वगैरह। सूरज या चांद ग्रहण का आपकी औलाद के साथ कोई लेना देना नहीं, क्योंकि वो इसके मालिक नहीं बल्कि खुदा इसका मालिक है। ये सब मिथ्स हैं, ये नॉन मुस्लिम लोगों से हमने खुद पे सवार कर लिए। का साइंस ना को लिंक देती है और इस्लाम तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि बनाने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह की है और कोई नहीं। पहले लोगों के पास इतनी एजुकेशन नहीं होती थी, ये सुनी सुनाई बातें आगे पहुंचा देते थे। यहाँ तक कि कुछ ऐसे लोग जो इन चीज़ों के शिकार हैं, जिनका कहा जाता है कि लाइक इनकी लिप इसलिए स्प्लिट हो गई, कट गई, क्योंकि चांद ग्रहण में इसकी मम्मा ने, नानी ने, पता नहीं क्या क्या, किसने कैंची चलाई होगी, छुरी चलाई होगी, या फेस पे पता नहीं कुछ खाने पीने से हो गया, ऐसे निशान हो गए। और अगर उनसे पूछा जाता है कि क्या वाकई ऐसी है, आगे से उनसे सुना जाता है, मेजॉरिटी से यही सुना गया, नहीं मेरी माँ ने तो एहतियात की, वहाँ पे तो कुछ भी नहीं हुआ, फिर भी हमें ये चीज़ें हैं। एक रवाया है जिसमें कहा जाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे की डेथ हुई थी, उस दिन सूरज ग्रहण हो गया था। तो उस वक्त लोगों ने कहा, देखा सूरज ग्रहण है, इसलिए जो है इनके बेटे की डेथ होगी। इस पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरज और चांद खुदा की निशानियां हैं, ये ना किसी के जीने पे आते हैं, ना किसी के मरने पे जाते हैं। साइंस कहती है कि इस दौरान कोई रेज निकलती हैं जो इंसान की बॉडी पे इफ़ेक्ट कर सकती हैं। हाँ, इसको हम मानते हैं, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मोस्टली जब सूरज या चांद ग्रहण होता था उस वक्त मस्जिद होते थे, जिसका हम ये मतलब निकाल सकते हैं कि आपको उस वक्त अपने घर होना चाहिए, बाहर नहीं, क्योंकि आप कुछ ऐसे कोई किसी रेस किसी वेव से आप ऐसे बीमारियां खुद पे ले सकते हो। इस लिहाज से कहता है कि प्रेग्नेंट औरत को घर रहना चाहिए, तो इस चीज़ को माना जा सकता है, लेकिन ये नहीं कि वो कोई एक्टिविटी नहीं कर सकती। इस चीज़ को हमें नहीं मानना चाहिए और अल्लाह पे भरोसा रखना चाहिए, क्योंकि हर चीज़ अल्लाह ने पहले से ही डिसाइड की होती है कौन कैसे होगा कैसे नहीं। अब मैं आपको बताना चाहूँगी कि लिप स्प्लिट या कटे हुए क्यों होते हैं, क्योंकि ये मेरी फील्ड का टॉपिक है, डेंटिस्ट्री का, तो आई थिंक कि इसको मैं आपको अच्छे से बता सकती हूँ। कोई वायरल इन्फेक्शन इसका कॉज बन सकते हैं जो मम्मा से बेबी पे आ जाए, और उस वजह से डेवलपमेंट में भी इशू हो सकते हैं। विटामिन कम या ज़्यादा लेने से भी हो सकता है। ओवरडोजेस ऑफ विटामिन ए एंड ई एंड एक्सरे की वेव्स, ड्रग्स या अल्कोहल कंज्यूम करने से, फिजिकली एंड मेंटली स्ट्रेस की वजह से भी डेवलपमेंट में इशू आ सकते हैं। और तो और अगर आपकी फैमिली में पहले से किसी के पास किसी को बॉडी मार्क्स हैं या किसी के लिप्स कटे हैं, तो ये आपके जीन्स में भी हो सकता है। फिर आते हैं हम बॉडी एंड फेस मार्क, बर्थ मार्क पे। ज़्यादातर आपने देखा होगा ये ज़्यादातर फेस के एरिया पे होते हैं या आपके पीछे नेक पे होंगे। ये सब कैपिलरी वेसल्स का स्किन के नीचे बढ़ जाने से हो जाता है। नॉर्मली कैपिलरी वेसल्स
بہت تھن ہوتی ہیں، اس لیے جب اگر وہ بڑھ جائیں گی تو اس وجہ سے آپ کی باڈی پہ مارکس آ سکتے ہیں۔ اس کا یہ ہے کہ کچھ کا آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جاتا ہے اینڈ کچھ کا لائف ٹائم رہ جاتا ہے۔ تو پلیز اگر آپ ایسے بچوں کو دیکھو یا آپ ایسے لوگوں کو دیکھو تو انہیں پلیز بلی مت کرو یا ان کا مذاق مت اڑاؤ، کیونکہ آپ کو نہیں پتہ کہ وہ کیسا فیل کر رہے ہوں گے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ اندر اندر ان چیزوں کی وجہ سے ڈپریشن میں ہوں اور خود کو احساس کمتری کا شکار سمجھے۔ اینڈ یہی بات آپ کی بہو، بیٹی اینڈ بہنوں کے لیے بھی۔ آپ پورے خاندان میں اگر آپ کے پاس اتنی ایجوکیشن نہیں ہے تو پورے خاندان میں اس کو اس چیز پہ بدنام نہ کرو کہ اس نے پریگنینسی میں کیئر نہیں کی یا یہ نہیں کیا، اس وجہ سے اس کی اولاد کو یہ سب فیس کرنا پڑ رہا ہے۔ تو اگر آپ کے پاس یہ انفارمیشن نہیں ہے تو آپ سنی سنائی باتوں پہ یقین مت کریں اور اپنی بہو بیٹیوں کو اور بہنوں کو پورے خاندان میں بدنام نہ کریں۔ آپ کو اپنی نالج بڑھانی چاہیے۔ اس کے بارے میں اگر آپ کو نہیں پتا تو آپ اچھے سے اس کو سرچ بھی کر سکتے ہو۔ آئی تھنک کہ ہم آج کل اس دور میں ہیں کہ ہم ہر چیز کو سرچ کر لیتے ہیں، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ کچھ ہوتے ہیں لوگ جو آپ کی ہی اوپینین کے حساب سے چل رہے ہوں گے تو آپ اس کی ہاں میں ہاں ملا دو گے، لیکن آپ کسی دوسرے کو نہیں سننے کو پسند کرو گے کیونکہ اس کی اوپینین دوسری ہے۔ وہ آپ کو آج کل کی دور کے حساب سے آپ کو نالج دے رہا ہے یا دے رہی ہے، لیکن جو آپ کے دل کو بات لگے گی تو آپ سب سے پہلے وہی مانو گے، او ہاں اگر اس نے ایسے بولا جیسے میں سوچ رہی ہوں تو اس کا مطلب یہی ہے کہ میں ہی ٹھیک ہوں۔ لیکن ایسا نہیں ہوتا، آپ کو دونوں سائڈیں دیکھنی پڑتی ہیں، کیونکہ پہلے لوگوں کے پاس ایسے نالج نہیں تھی۔ اب ہمارے پاس بہت بڑا سورس ہے نالج کا جہاں سے ہم لوگ نالج سیکھ سکتے ہیں۔ تو آئی تھنک سب کو اس کے بارے میں سرچ کرنا چاہیے پہلے۔ ایسے ہی آپ اپنی بہو بیٹیوں کی لائف برباد کر دیتے ہو، اس کو عذاب بنا دیتے ہو، کیونکہ وہ ساری لائف یہی چیز سنتی رہتی ہیں، تو یہ بات اچھی نہیں ہے۔ اگر آپ کا کہنا یہ ہے کہ فلاں کے ساتھ ایسا ہوا، فلاں کے ساتھ ایسا ہوا، تو پلیز وہ ایک اتفاق ہو سکتا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ یہ سب اس چیز سے اسے فیس کرنا پڑا۔ ویسے بھی بیبی جو ہے وہ آلموسٹ 36 ویک میں ویسے بھی کمپلیٹلی ڈیولپ ہو جاتا ہے، تو آئی تھنک 20 ویکس میں موسٹلی اس کے سارے باڈی پارٹس آ جاتے ہیں، تو وہ ڈیولپ ہو جاتا ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ اس کے بارے میں زیادہ ریسرچ کریں اینڈ دین کسی کے اوپر انگلی اٹھائیں۔ کسی کے ساتھ ہو بھی گیا ہے تو یہ سب اللہ ہی کرنے والا ہے، نہ کہ چاند اور سورج۔ جی، یہ تھا میرا آج کا ٹاپک۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہو۔ اگر آپ کو پسند آیا ہو تو پلیز تھم اپ، اینڈ میری آپ سے ریکویسٹ ہے پلیز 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 اس میسج کو شیئر کریں، اس کو ایسے اسپریڈ کریں کہ ہر کسی کو یہ سننے کو ملے، کیونکہ کل سورج گرہن ہے۔ تو ابھی سے ہی ساری لڑکیاں جو پریگننٹ ہیں، جو عورتیں پریگننٹ ہیں، وہ ابھی سے پینک فیل کر رہی ہیں۔ میں نے کچھ پوسٹ دیکھی ہیں گروپس میں، تو آئی تھنک کہ ہمیں ان کو ریلیکس کرنا چاہیے اور ان کو اس کے بارے میں نالج دینی چاہیے اور اپنے بڑوں کو بھی سمجھانا چاہیے۔ دین ملتے ہیں ایک نیو ویڈیو میں ود اے نیو ٹاپک۔ ٹل دین، اللہ حافظ۔